अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग, यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाजिन, आज नैब ने शरीफ फैमिली के खिलाफ बड़ा एक्शन लेते हुए शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के एसेट्स फ्रीज करने का हुक्म दिया और नैब शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और एसेट बियॉन्ड मींस केसेस की तहकीकात भी कर रहा है। नैब की जानिब से जो अहकाम जारी किए गए हैं उनमें छिन्योट, एबटाबाद, हरिपुर और लाहौर के एसेट्स जो हैं उनके समेत 13 जायदादों को मुंजमद करने का कहा गया है। एक जानिब नैब ने शहबाज शरीफ के एसेट्स फ्रीज कर दिए हैं तो दूसरी जानिब नैब ने सुप्रीम कोर्ट में शहबाज शरीफ की जो जमानत मंसूखी थी उसके खिलाफ दरख्वास्त वापस ले ली है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह दरख्वास्त निपटा दी है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब और मुफ्ता इस्माइल साहब की अगर बात की जाए तो उनके खिलाफ भी नैब ने रेफरेंस आज दायर कर दिया। इसी तरह राणा सनाउल्ला साहब के खिलाफ असासजात केस की तहकीकात की भी मंजूरी दे दी जा चुकी है। ये आज का अहवाल है जो कि कार्रवाई कही जाए नैब की जानिब से या कोर्ट प्रोसीडिंग की जानिब से। इसी तरह एक और जो अदालती कार्रवाई हमारे सामने आती है उसमें आसिफ जरदारी साहब और फरियाल तारपुल साहिबा ने जमानत की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवा दी है मेडिकल क्राउंस की बेसिस पर और अब इसकी कल हेयरिंग होगी। आसिफ अली जरदारी साहब ने दरख्वास्त में मौकफ इख्तियार किया है कि उन्हें दिल की बीमारी लाहक है और 3 स्टंट भी डाले जा चुके हैं और वो डायबिटिक भी हैं, शुगर का मर्ज भी है, उन्हें शुगर लेवल्स कंट्रोल करने के लिए उन्हें मुस्तकिल मेडिकल ट्रीटमेंट की जरूरत रहती है। दूसरी जानिब अगर बात कर ली जाए हुकूमत और अपोजिशन में जो कानून साजी है और जो अहम अपॉइंटमेंट्स हैं उसके लिए जो आपस में राबते होने हैं और जो आपस में एक दूसरे को रजू करना है तो इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है उसको इलेक्शन कमीशन और दीगर जो अहम अपॉइंटमेंट्स हैं उसके लिए अपोजिशन के पास जाना होगा। मगर आज को अगर देख लिया जाए तो बहुत से जो कानून हैं उसके लिए हुकूमत पार्लियामेंट का फॉरम इस्तेमाल करने की बजाय प्रेजिडेंशियल ऑर्डिनेंसेस के जरिए जो है काफी हद तक पार्लियामेंट के मामला चलाती नजर आ रही है और इस वक्त हुकूमत के लिए सबसे अहम जो चैलेंज है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट का है, जिस पर हमने देखा कि आज शीरी मजारी का कहना है कि बलोचिस्तान से चीफ इलेक्शन कमीशन की अपॉइंटमेंट के लिए हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इत्तेफाक राय पैदा हो चुका है और अपोजिशन की जानिब से पार्लिमानी कमेटी से मुशाहिदुल्ला साहब का कहना था कि अभी किसी नाम पर इत्तेफाक नहीं हुआ। हम आपको सुनवा देते हैं कि आज जो पार्लियामेंट्री कमेटी का सेशन था उसके बाद क्या मेंबर्स ने आकर मीडिया टॉक में कहा। लेट्स लिसन टू दैट फर्स्ट। कंसेंसस की तरफ हम जा रहे हैं तो अपोजिशन ने कुछ टाइम मांगा है फर्दर डिस्कशंस का और इंशाल्लाह कल 2 बजे मीटिंग होगी जिसपे डिसीजन हो जाएगी। कोई ऐसा इशू नहीं है, वी बोथ साइड्स वांट टू कोऑपरेट। इब्तदाई बातचीत हुई अब, मतलब कि ये इतनी जल्दी नहीं होते ना कि आप सारा टाइम जाया करने के बाद एट द 11th आवर उठे लेकिन बाद ले ना खास्ता सोकर उठे, ये तो हुकूमत का काम है। जैसा कि आपने दोनों तरफ का मौकफ सुना, एक तरफ कहा जा रहा है कि इतनी जल्दी ये फैसले नहीं हो जाते, दूसरी जानिब हुकूमत कह रही है कि बस हम पहुंच ही चुके हैं, फैसला जल्दी सामने आएगा। और इतलात के मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने इस डेडलॉक पर सुप्रीम कोर्ट से रजू करने का भी फैसला किया है और कहा यह जा रहा है कि कल मुस्लिम लीग नून की जानिब से पिटिशन जो है वो भी फाइल की जाएगी। दूसरी जानिब अगर पंजाब की बात कर ली जाए और पंजाब में गवर्नेंस का जायजा लिया जाए तो वजीर आजम इमरान खान साहब के लिए पंजाब में गवर्नेंस में बेहतरी और ब्यूरोक्रेसी के मामलात जो हैं वो इस वक्त चैलेंज बनते नजर आ रहे हैं। हम देखते हैं कि 1.5 साल के मुख्तसर अरसे के दौरान पंजाब में 5 आईजीज जो हैं वो अब तक बदले जा चुके हैं, जबकि जो दूसरे महकमे हैं उनमें एक वसी पैमाने पर हम देखते हैं कि मुस्तकिल अपॉइंटमेंट्स और ट्रांसफर्स जो हैं वो होते हुए नजर आ रहे हैं। तो सवालात अब यहां पर ये उठ रहे हैं कि क्या गवर्नेंस में बेहतरी के लिए सिर्फ आईजीज की तब्दीली और ब्यूरोक्रेसी में तबादले जो हैं वही अहमियत के हामिल समझे जाएंगे और फिर पंजाब हुकूमत और ब्यूरोक्रेसी में ये वर्किंग रिलेशनशिप क्यों नहीं बन पा रहा, क्यों ये इसका फुकदान हमें नजर आ रहा है। और दूसरी सूरत हाल की जानिब अगर देखा जाए तो हुकूमत हर तरफ अच्छा है का ही हमें राग अलापती नजर आ रही है। आज जो तर्जुमान पंजाब हुकूमत फैजुल हसन चौहान साहब हैं जिनको के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब जो है उसकी मिनिस्ट्री मिल चुकी है, वो कुछ और ही हमें कहते और सुनाते
करते नजर आए। उनका कहना था कि उस्मान बुज़दार ने एक साल में वो कारनामे अंजाम दिए हैं जो माजी में किसी ने नहीं दिए। हम उनकी उनका शॉट भी आपको सुनवाएंगे कि उनकी जानिब से क्या कहा गया। और उन्होंने ये भी कहा है कि तकरीबन 36 बिल्स जो हैं वो अप्रूव किए गए हैं उस्मान बुज़दार की, उस्मान बुज़दार साहब की इस वजीर आला के टेन्योर में, और ये पंजाब की तारीख में ऐसा इससे पहले कभी नहीं देखा गया। 104% टैक्स कलेक्शन की भी उन्होंने बात की, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि 60% एक्सपेंसेस जो हैं वो कट डाउन किए गए हैं सीएम पंजाब मौजूदा जो उस्मान गुजदार हैं उनके आने के बाद। हम इसको भी जेर बहस लेकर आएंगे, बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड विद आवर डिस्कशन हियर हम अपने ऑनरेबल पैनल का आपसे इंट्रोडक्शन करवाते चले। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर शाहीन खालिद भट साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है, उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब अहमद अवैस साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, और हम टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर ग्यान चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। अगर आप लोग हमें इजाजत दें तो हम मुस्लिम लीग नवाज से शुरुआत करना चाहेंगे, सिंस आज हमने देखते हैं कि नैब की जानिब से शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के जो एसेट्स हैं वो फ्रीज करने का हुक्म दे दिया गया है, और जो 13 प्रॉपर्टीज हैं वो भी इसमें शामिल हैं इसके अलावा। तो अब शहबाज शरीफ जो है उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और जो एसेट बियॉन्ड मींस हैं उनके केसेस भी शामिल हैं जिन पर नैब जो इंक्वायरी कर रही है। यहाँ पर शाहीन खालिद भट्ट साहब, अब ये नैब का जो एक आज एक और कदम सामने आता है उस पर आपकी क्या राय है? एहसन इकबाल साहब तो बड़े अग्रेसिव नजर आए और उन्होंने कहा है कि ये नैब के थ्रू हुकूमत जो है वो इंतकामी कार्रवाई कर रही है, और उन्होंने तो बाकायदा तौर पर थ्रेट भी कर दिया है कि वो अब हुकूमती वुजरा से किसी किस्म का कोई डायलॉग नहीं करेंगे, अगर डायलॉग होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से होगा। हम आपको पहले सुनवा दें एग्जैक्टली व्हाट डिड ही से टुडे एंड देन वी विल गेट योर आंसर हियर। हुकूमत के साथ किसी किस्म की इसके वज़रा की सतह पे बातचीत नहीं करेंगे। ऑपोजिशन का किसी किस्म का तावुन चाहिए तो इमरान न्याजी बराए रास्त हमारे साथ आमने सामने बैठ के बात करे, और अगर वो ये नहीं कर सकता तो उसकी जगह नया वजीर आजम आएगा जो फिर आके बात कर सकेगा ऑपोजिशन। शाहीन खालिद भट्ट साहब वो तो कह रहे हैं कि अगर वजीर आजम इमरान खान से डायरेक्ट वन ऑन वन बातचीत नहीं होगी तो फिर उनकी जगह जो नया वजीर आजम आएगा उससे हम बातचीत करेंगे, क्या फरमाइएगा? जी एज फार एज नैब का जो ये एक्शन है मैं तो ये कहूँगा कि व्हाट एल्स इज न्यू, ये तो पहले भी टैक्टिक्स उन्होंने की, अभी भी प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक्स है, वो कोई बात मनवाना चाहते होंगे और इसलिए ये बात दोबारा शुरू कर दी। जो पहले केसेस मियां शहबाज पे कर चुके हैं और मियां शहबाज को इन्होंने नैब में रखा भी इतनी देर, तो उनका क्या बना, कहाँ तक पहुँचे आप देख लीजिए। कोई चीज़ जो है उसको शुरुआत करके डेफर्मेशन की जाती है टेलीविज़न के ऊपर, आज सारा दिन टीवी के ऊपर ये चीज़ चलती रही कि जनाब उनके उनके आर्ट जो हैं वो कैंप्स से और पता नहीं क्या क्या तरह की चीज़ें करके तो डिफॉर्म किया जाता है। मेरा इससे काम नहीं चलेगा, ये साफ जाहिर है कि सडनली इनको शायद ज़रूरत पड़ी है मुस्लिम लीग नून की किताबन की और उनको प्रेशराइज करना चाहेंगे। मैं समझता हूँ कि आसिम साहब ने बड़ी वाजह तौर पे कह दिया है कि हम किसी प्रेशर में आने वाले ना पहले थे और ना इंशाल्लाह अब आएंगे, और बिल्कुल भी बात दुरुस्त कही है कि अगर कोई बात करनी है, कोई निगोशिएशन करनी है तो प्राइम मिनिस्टर साहब खुद बात करें अपने प्रोविंशियल मिनिस्टर्स के थ्रू और नैब के थ्रू, ये सारा जो प्रेशर बिल्डिंग कर रहे हैं और डेफर्मेशन कर रहे हैं और हमारे जो सोशली ये जो एक डैमेज कर रहे हैं इम्प्रेशन हमारे लीडर्स का, ये कोई अच्छी बात नहीं है। और ये तो मेरे ख्याल इनको थक जाना चाहिए अभी, ये तो पिछले 1.5 साल में इतना कुछ कर चुके हैं, हमारा ख्याल था कि आप ये थक चुके होंगे करके, तो ये भी करके देख लें, we'll see, हम यहाँ पर ऑपोजिशन का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी पर्सपेक्टिव ले लें, फिर हम हुकूमत की जानिब जाएंगे। सेनेटर ज्ञान चंद साहब, अभी जो आज नैब ने स्टेप उठाया है कि एक तरफ तो वो शहबाज फैमिली के एसेट्स फ्रीज करने का हुक्म दे रही है, जबकि दूसरी जानिब अगर हम देखते हैं तो सुप्रीम कोर्ट में शहबाज शरीफ के खिलाफ जो जमानत मनसूखी की दरख्वास्त है वो वापस ले ली गई है, तो अब ये दरख्वास्त क्यों वापस ली गई, इस हवाले से क्या समझा जाए? ये जो गवर्नमेंट है इसका कोई
एक नैरेटिव तो रहा नहीं है कि यू टर्न गवर्नमेंट है, इनको खुद को समझ में नहीं है तो नहीं आ रहा है कि क्या करना है, डेमोक्रेसी होती क्या है, क्योंकि ये कठपुतली है, इसकी डोरियां जिधर से इनकी ये उस तरफ से जाते हैं। शहबाज शरीफ की या अपोजिशन के किसी भी लीडर के आप अगर कोई प्रॉपर्टीज हैं उनको आप फ्रीज करते हैं, उनकी अगर कोई मीडिया ट्रायल चल रही है, उनके अगर बदजबानी करके गंद उछाला जा रहा है, ये कोई अच्छा ट्रेंड सेट किया नहीं जा रहा है। लेकिन पीटीआई को हम अपोजिशन में भी देख चुके हैं, अब गवर्नमेंट में भी साल डेढ़ साल होने को है, तो इनसे कोई अच्छाई की उम्मीद रखी ही नहीं जा सकती। ये अपोजिशन के प्रेशर टैक्स इस्तेमाल करके किसी न किसी तरह से आगे जाना चाहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कम असम पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप ने ये जेलें भी देखे हैं, ये सख्तियां भी देखे हैं, तो वो किसी कम्प्रोमाइज पे नहीं आ सकती। बाकी अपोजिशन से भी हम उम्मीद यही समझते हैं कि वो उस कम्प्रोमाइज पे नहीं आती। इस मुल्क का जो नुकसान होना था वो पीटीआई कर चुकी है, अभी भी वक्त है कि इन पीटीआई के नाहिल नालायक हुक्मरानों को कर भेजा जाए और ताकि ये मुल्क भी आगे चल सके, यहाँ की सियासत पे डेमोक्रेसी। पूछ लेते हैं यहाँ पर ऑलराइट अहमद अवैस साहब, आपने अभी यहाँ पर दोनों जो आपकी ऑपोजिशन पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके पर्सपेक्टिव सुने हैं, और हमने आज आपके सामने बात रखी कि नैब के जो रीसेंट ऑर्डर्स हैं, अब एक दिन के फासले पर आप लोग खड़े हैं, दिसंबर 5 को जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनकी टेन्योर जो है वो खत्म हो जाएगा, और जो चीफ जस्टिस है वो आज केस में रिमार्क्स देते हैं शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कि आशियाना केस की सारी कहानी में शहबाज शरीफ का रोल अच्छे बच्चे का है। शहबाज शरीफ ने पहले इंक्वायरी करवाई, फिर मामला एंटी करप्शन को भेजा, अभी तक लग रहा है कि फवाद हसन फरवाद का किरदार बुरे बच्चे का है। तो अब ये जो अनफोल्ड हो रही हैं ये सारी डेवलपमेंट्स, तो क्या शहबाज शरीफ के जो एसेट्स हैं उनको फ्रीज करने का मकसद फिर ये है कि वो बैरून मुल्क फॉरेन कंट्री में इस वक्त गए हुए हैं, अगर वापस नहीं आते और अपने खिलाफ केसेस का सामना नहीं करते तो फिर ये उनके जो एसेट्स हैं वो इसी तरह फ्रीज रहेंगे, ये प्रेशर टैक्टिक के तौर पर आज का नैब ने एक्शन लिया है? देखिए ये कानूनी बात ये है, पहले तो ये ज़हन में हमें रख लेना चाहिए कि ये अदारे जो हैं या नैप है जैसे, ये बिल्कुल एक आज़ाद अदारा है और इसका कोई ताल्लुक जो है इस तरह से नहीं बनता कि वह हुकूमत के कंट्रोल में है। आप चेयरमैन नैप जो है उसको कोई तरीका कार जो है वो हटाया नहीं जा सकता सिवाय इसके कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के, तो इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो एक अदारे का सरबरा जिसको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अलावा हटाया नहीं जा सकता तो वो किस तरह से कोई हुकूमत उस पर दबाव डाल सकती है। तो ये तो सवाल इस लिहाज से बिल्कुल गलत है कि किसी दबाव के तहत या हुकूमती दबाव के तहत वहाँ नायब में कुछ हो रहा है। इनके खिलाफ केसेस हैं मुख्तलिफ नौयत के हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के हैं। साहब अगर आप लीगल एक्सपर्ट भी हैं, अहमद अवैस साहब आप लीगल एक्सपर्ट भी हैं, अगर मेरे इस क्वेश्चन को भी आप रिस्पॉन्ड कर दें। एहसन इकबाल साहब ने आज ये भी कहा कि नैब के इस फैसले को अगर देखा जाए तो वो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ की जो डिक्लेयर्ड की गई जायदाद है उसे सील करना या फ्रीज करना ज्यादती है। वो कहते हैं जो मॉडल टाउन की प्रॉपर्टी है वो तो उन्हें इनहेरिटेंस में मिली है, उसे भी सील कर दिया गया है, तो ये इसको किस तरह से आप बताएंगे लीगल एस्पेक्ट से? वो लीगल एस्पेक्ट ये है कि जिस वक्त इवेंचुअली वो जिस वक्त नैप कोई प्रोसिक्यूट करती है किसी को और रेफरेंस जो है वो अदालत में आ जाता है, तो जब तक ट्रायल मुकम्मल ना हो जाए, जबकि केस की नौयत जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग होगी या अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा जो है वो अर्निंग की कैपेसिटी से ज़्यादा किसी ने अपने एसेट्स बना लिए हैं, तो उस सूरत में वो उस तमाम प्रॉपर्टी को फ्रीज कर छोड़ते हैं ताकि कल को अगर फैसला आ जाता है उसके खिलाफ तो उनके पास रिकवरी का कोई ना कोई तरीक़ेकार हो कि जहाँ से वो अमाउंट जो उस सूरत में जो उनके ऊपर जुर्माना डाला जाएगा या उनको कॉन्फिस्केशन के जो ऑर्डर होंगे तो वो उस वक्त उनकी प्रॉपर्टी जो है वो उनको अवेलेबल हो, इसलिए ये फ्रीज के ऑर्डर किए जाते हैं। ये कानून आज का नहीं बना हुआ, ये कानून पहले का है और इसको कानून को किसी ने इससे पहले पीपल्स पार्टी भी बरसर इकतदार रही, इससे पहले नून लीग भी बरसर इकतदार रही, किसी ने इसको चैलेंज नहीं किया। ये प्रवीण पहले मौजूद है और उसी प्रवीण के तहत ये कार्रवाई आज हुई है, इसलिए ये कहना कि कोई इंतकामी कार्रवाई कोई नए तरीके से हुई है तो ये बात जो है ये सरन गलत है। और दूसरी बात यह है कि जहां तक खालिद बट साहब ये जो
آپ مکمل کر لیجیے کوئکلی احمد اویس صاحب. میں یہ بات کر رہا تھا, دوسری آپ نے بات کی تھی چیف الیکشن کمیشن کے حوالے سے, تو وہ بھی دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ حکومت میں ہوں یا اپوزیشن میں ہوں, جب ایک نمائندہ جو ہے الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں آتا ہے تو وہ اس ملک کے عوام کی, اپنے حلقے کے عوام کی نمائندگی کر رہا ہوتا ہے, اور نمائندگی کرتے ہوئے یہ جو ہر ادارے کا جو اس کے ضروریات ہیں, جو اس کی ریکوائرمنٹس ہیں, وہ پوری کرنی جو ہے وہ ان کے اوپر وہ انڈر آبلیگیشن ہوتا ہے. لہٰذا اپوزیشن میں بیٹھتے ہوئے بھی جب ایک پابندی ہے, آپ کے سر پہ یہ بھی تلوار لٹک رہی ہے الیکشن کمیشن کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں دو ممبرز کی اور پھر چیف الیکشن کمشنر کی. بٹ بیفور وی موو آن ٹو دیٹ, شاہین خالد بٹ صاحب, آج نیب نے ایک اور بڑا امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے اس میں نیب کی جانب سے جو شاہد خاقان عباسی ہیں اور مفتا اسماعیل ہیں ان کے سمیت 9 افراد کے خلاف جو ہے ریفرنس دائر کر دیا ایل این جی میں, اور اس میں کہا گیا ہے کہ ملزمان نے مارچ 2015 سے سپٹمبر 2019 تک ایک کمپنی کو 21 ارب روپے سے زائد کا فائدہ پہنچایا, جس سے 2029 تک قومی خزانے کو 47 بلین روپیز کا لاس ہوگا. اور آگے چلتے ہوئے نیب کی جانب سے رانا ثناء اللہ صاحب کے خلاف بھی جو اساتذہ جات کیس کی انکوائری ہے اس کی منظوری دی جا چکی ہے. تو اب یہ بتائیے گا کہ نیب بڑا ایکٹیولی پروسیڈ کر رہا ہے, اور یہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب کے خلاف اور جو 9 اور افراد ہیں آج ریفرنس فائنلی دائر ہو گیا, آخری دن تھا, تو اس کیس کو آپ آگے کیسے جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, آل آف اے سڈن مسلم لیگ کی شاہد خاقان عباسی صاحب تو بڑی دیر سے ان کو انہوں نے وہاں پہ قید میں رکھا ہوا ہے, اور اسی طرح یہ اچانک کوئی ضرورت محسوس ہوئی, ایسا لگتا ہے کہ اچانک نیب جو ہے پھر ایکٹیویٹ ہو گئی ہے. تو میں نے جیسا آپ سے کہا, یہ سب چیزیں اسی زمرے میں آتی ہیں کہ مسلم لیگ کی جو قیادت ہے اس کو یہ اس طرح کر کے اور ان کو ٹف ٹائم دینے کے بعد کوئی ایسی ضرورت ہے, کوئی ایسی بات ہے, کوئی ایسا پریشر بلڈنگ ٹیکٹکس کی ضرورت پڑ گئی ہے گورنمنٹ کو پھر کہ وہ اس کو اس طرح کر رہے ہیں؟ ورنہ خاقان عباسی صاحب تو بڑی دیر سے ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کے اوپر آپ دیکھیں کتنا وقت انہوں نے ضائع کیا, اور باقی بھی ہمارے خواجہ صاحب ہیں اور ایون میاں صاحب جو ہے اتنی دیر وہاں رہے کچھ بھی کوئی نہیں, اپنے حمزہ جو ہیں وہ بھی قید میں ہیں. بات یہ کہنے کا یہ ہے کہ یہ وہ پکڑ کے رکھ لیتے ہیں, اور انفارچونیٹلی جو ادارہ واقعی آزاد ہونا چاہیے میں سمجھتا ہوں, لیکن سم ہاؤ یہ ادارہ جو ہے اٹ سرو دا گورنمنٹ. اب اس کی کیا وجوہات ہیں اللہ نوز بیٹر, لیکن یہ ہے کہ اب جو دو کیسز ابھی آپ دیکھیے الیکشن کمیشن کا جو ایک دن کا پریشر ہے ان کے اوپر, جو انہوں نے اتنی نگلیکٹ کیا ہے کہ اتنی دیر کرنے کے بعد آج تک ان کو آخری دن تک ان کو بندوں کے نام نہیں مل رہے تھے, تو اس کے علاوہ آپ کے چیف آرمی سٹاف کا کیس, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا کچھ ایک دم ضرورت پڑ گئی ہے اور نیب پھر ایکٹیویٹ ہو گئی ہے مسلم لیگ نون کے خلاف, تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید کوئی پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ ہمارے لیڈرشپ بھی اور ہماری قیادت جو ہے وہ ثابت قدم ہے اور وہ انتظار کریں گے. آپ دیکھ لیجئے کورٹ کے اندر جا کے انشاءاللہ. لیکن ہمیں تو نون لیگ بھی بڑے اگریسو موڈ میں نظر آ رہی ہے, جو احسن اقبال صاحب نے آج پریسر کی ہے اس میں وہ بھی کہیں بھی فلیکسیبل نظر نہیں آ رہے, وہ بھی بڑے اگریسو نظر آ رہے ہیں. بٹ یہاں پر سینیٹر بیان چند صاحب, ہم اگر سنس وی آر آن دا کورٹ پروسیڈنگز, تو ہم اگر آصف زرداری صاحب کے حوالے سے بھی بات کر لیں کہ فائنلی آصف زرداری صاحب نے میڈیکل گراؤنڈز پر ضمانت کے لیے جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے, تو اب یہ جو میڈیکل گراؤنڈز بتائے جا رہے ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ وہ آبویسلی ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں, وہ ڈائبیٹک بھی ہیں, شوگر کا مریض بھی لاحق ہے, انہیں 3 سٹنٹ بھی ڈلے ہوئے ہیں, تو یہ اب ہمیں یہ وہی پیٹرن نظر آ رہا ہے جیسا کہ ہم نے نواز شریف صاحب کے کیس میں دیکھا تھا, کل اس کیس کی ہیئرنگ ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئے گی, تو کیا نیب اس معاملے میں کچھ فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کرے گی؟ نیب سے تو کوئی امید نہیں رکھی جا سکتی, کیونکہ ان کے خلاف جو ہے نا ایک ویڈیو آنے کے بعد انہوں نے پہلے تو نیب چیئرمین اسٹیٹمنٹ دے رہا تھا کہ اگر گورنمنٹ کے کسی بندے میں میں ہاتھ ڈالوں گا تو گورنمنٹ یہ ختم ہو جائے گی, پھر انہوں نے ایک ویڈیو اسکینڈل آ گیا, انہوں نے اسٹیٹمنٹ
जो है वो बदल दी और पूरा एक्शन जो है उसके नजर आ रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन को ही टारगेट किया जा रहा है। जहां तक आसिफ अजहर अली जरदारी साहब के बेल एप्लीकेशन की है, तो ये हमारा राइट बनता है और हम गवर्नमेंट से नहीं मांग रहे हैं, हम नैब से मांग रहे हैं, हमने कोर्ट में अप्लाई किया है। और नवाज शरीफ को और आसिफ जरदारी को दोनों बीमार हैं, तो उनके ग्राउंड जो जो बीमारियां उनके बनेंगे, उनके प्लेटलेट्स कम हो रहे थे तो वो अलग ग्राउंड बना था। आसिफ जरदारी की जो बीमारियां हैं वो वेल नोन बीमारियां हैं, वो इस गवर्नमेंट ने ही कहा है कि इनको जरूरत है कि वो उसको मेडिकल मिल जाए। हमारी डिमांड रही थी कि उनको पर्सनल जो डॉक्टर्स हैं उनकी उन तक रसाई दी जाए, उनको उस बोर्ड में शामिल किया जाए, या हमारी ये डिमांड रही थी कि उनके जो केस हैं वो सिंध में बने हुए हैं वहीं तक किया जाए, कराची के मेडिकल डॉक्टर दिखते हैं तो वहीं पर चुके, वो कोई नहीं किया जा रहा था। और आसिफ जरदारी कोर्ट से मायूस होकर उसे जमानत की एप्लीकेशन वापस ले रही थी, उनके बच्चों ने पार्टी की लीडरशिप ने उनको कन्वेंस किया और अभी वो आए हैं। तो ये एक उसका राइट एज अ पर्सन राइट है, वो तो अपोजिशन के बड़ी शख्सियत है, वो एक्स प्राइम प्रेसिडेंट रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि कोर्ट इन सब चीजों को देखेगी और यकीनन उनको मेडिकल ग्राउंड पे की कल हमारी नजर रहेगी कि क्या सामने आता है फैसला इस मामले को लेकर। लेकिन अगर बैक टू द बिगर चैलेंजेस, जो हमारे सामने इलेक्शन कमीशन का चैलेंज है, इसका सबसे बड़ा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, दिसंबर 5 को उनका जो टेन्योर है वो खत्म होने जा रहा है, यहाँ पर अहमद अवैस साहब, अब आपको एज अ गवर्नमेंट जो है ऑपोजिशन के साथ बैठना है और ये बड़ी मेजर अपॉइंटमेंट्स है। ऑब्वियसली इलेक्शन कमीशन अगर गैर फाल होता है तो हमारे सामने बाय इलेक्शंस हैं, हमारे सामने जो बल्दियाती इलेक्शंस हैं केपीके और बलोचिस्तान में, वो तमाम प्रोसेस जो है वो स्टैंड स्टिल होता हुआ नजर आएगा। अब जो शहबाज शरीफ साहब ने नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए नाम दिए थे, उसमें नासिर महमूद खोसा थे, जलील अब्बास जिलानी थे और इखलाक अहमद तारड़ थे, जो ये तजावीज दी गई थी तो वो रद्द कर दी गई हुकूमत की जानिब से। और अब कहा जा रहा है कि बलोचिस्तान से जो वजीर आजम इमरान खान की तजवीज करदा हैं वो नवीद जान बलोच हैं, और शीरी मजारी कह रही है कि ऑलमोस्ट इत्तेफाक हो गया है, जबकि हमें ऑपोजिशन कुछ और कहती हुई नजर आई। तो क्या वाकई में नवीद जान बलोच साहब के नाम पर इत्तेफाक हो गया है? देखिए, मेरा ख्याल है कंसेंसस जो है किसी हद तक जो है इस नाम के ऊपर होते हुए नज़र आ रहे हैं। उसकी बहुत सारी कंसीडेशन और भी हैं, और उसकी एक और वजूहत मुख्तलिफ वजूहत में एक वजह यह भी है कि उनका ताल्लुक सबसे छोटे सूबे से है और बलूचिस्तान की पार्टिसिपेशन के पेश नज़र के जो नेशनल अफेयर्स हैं उनमें इक्वल पार्टिसिपेशन जो है दूसरे सूबों के मुताबिक और उनके साथ साथ होनी चाहिए। तो इस लिहाज से मेरे ख्याल में एक अच्छा कदम है, और यही वजह है कि अपोजिशन ने भी उसको इतना बुरी नज़र से नहीं देखा और शायद ज़्यादा उम्मीद इस बात की है कि ये कंसेंसस जो है वो बलोच साहब के ऊपर गालिबन हो जाएगा। बहरहाल जब तक ये मुकम्मल बात नहीं होती, ये बड़ा अहम इशू है और अहम मामला है और इसके ऊपर सोच विचार की भी ज़रूरत है। इसके बहुत सारे पहलू हैं जिनके ऊपर देखना होगा इनको, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये ठीक शाहीन खालिद बट साहब, लेकिन यहाँ पर अब ये हम देखते हैं कि आज पार्लियामेंट्री कमेटी का सेशन होता है लेकिन डेडलॉक बरकरार रहता है, कोई फाइनल फैसला सामने नहीं आता, फिर अभी तक हुकूमत और ऑपोजिशन की जानिब से कोई एक फाइनल नेम पर जो है इत्तेफाक राय नजर नहीं आ रहा। बलोचिस्तान से जो मेंबर हैं उनके नाम पर हुकूमत और ऑपोजिशन के, आपको लगता है जो बलोच साहब का नाम है इस पर इत्तेफाक हो जाएगा? जबकि सिंध से अभी नाम का फैसला नहीं हुआ जो मेंबर्स हैं उनके हवाले से भी, और शीरी मजारी कह रही हैं कि ऑपोजिशन और हुकूमत में इत्तेफाक हो चुका है, जबकि हमने भी आपको सुनवाया कि नून लीग से मुशाहिदुल्ला साहब कह रहे हैं कि अभी किसी नाम पर कोई इत्तेफाक नहीं हुआ, और ये काम इतनी जल्दी थोड़े होते हैं, ये तो वक्त दरकार होता है इनके लिए। तो क्या इत्तेफाक की राय कल तक सामने आ जाएगा हमारे? देखिए, इन्होंने दानिस्ता तौर पर हमें अंडर प्रेशर करने के लिए अपोजिशन को बिल्कुल 11th आर पे इस चीज़ को निगोशिएट कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। हो सकता है कि वो इनकी चॉइस बेहतर ही हो, लेकिन बहरहाल इसकी जांच पड़ताल, इसके ऊपर बात करना, इसको देखना मुख्तलिफ पहलुओं से, उसके लिए एक वक्त चाहिए होता है। आप बताइए, आखिरी एक दिन रह गया है और इनको अब जल्दी पड़ गई और ये एज्यूम कर रहे हैं, इनकी ये ख्वाहिश है कि जो नाम इन्होंने दिया है वो काबिल कबूल हो, और उसके ऊपर इनकी अपनी चॉइस तो होगी, लेकिन समझता हूँ कि जिस तरह मुशाहिदुल्ला साहब ने कहा
कि उसके ऊपर सोच विचार हो रही है। और उन्होंने ये भी कहा साथ कि ऐसे काम बहुत जल्दी में नहीं होते। इतनी जल्दी क्या थी, इतना टाइम था, इनको पता था कि 5 तारीख जो है आखिरी तारीख है हमारे इलेक्शन कमीशन के लिए, तो उसको पहले क्यों नहीं उन्होंने डील किया। यही तो बात, एक अजीब बात है कि हर काम बिगाड़ से करना, हर काम लेट करना या ना करना या उसमें को रखना डालना, यह हुकूमत का हरबा है। बाल साहब भी कभी जो आज स्टेटमेंट है, आप कह रहे हैं हुकूमत को पहले से जो है अपनी वर्किंग स्टार्ट करनी चाहिए थी, लेकिन आज वो कह रहे हैं एहसन इकबाल साहब कि हम हुकूमत के किसी वजीर से बात नहीं करेंगे, अपोजिशन का तावुन अगर चाहिए हुकूमत को तो इमरान खान साहब बराह रास्त बैठ कर हमारे साथ बात करें। तो अब ये तो अपोजिशन भी जो है वो भी कहीं बैठती हुई या फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखा रही। नहीं, मेरा ख्याल है ये टाइम सेविंग के लिए कह रहे हैं वो, क्योंकि इनको खुद अपने वजीरों पे और अपनी अपने जो उनके एमएनएस जो हैं उन पे एतबार नहीं है। रोजाना तो उनको चेंज किया होता है मुख्तलिफ कमेटियों से, आप देख लीजिए कि एक दफ़ा उनको इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बनाते हैं पंजाब का, फिर उतारते हैं, फिर आज लगा दिया है। ऐसे एज अ मैटर ऑफ फैक्ट गवर्नमेंट को खुद अपना फेथ नहीं है अपनी कैबिनेट पे और अपने मिनिस्टर्स के ऊपर, इसलिए बेहतर ये है कि वक्त बचाने के लिए इस बंदे ने एक्चुअली डिसाइड करना है। यहाँ पर सेनेटर शाहीन खालिद भट्ट साहब, ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट में डेडलॉक पर मुस्लिम लीग नून जो है वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला भी कर चुकी है और उसके लिए वो आप लोग कल पटिशन जो है वो दायर करने जा रहे हैं। अगर हम पे ये मुख्तलिफ किस्म के दबाव डालेंगे कि वर्किंग में है, अगर ये हम पे मुख्तलिफ तरीकों से वक्त कम करके या किसी और तरीकों से हम पे दबाव डालेंगे तो हमारे पास चॉइस तो फिर कोर्ट की रह जाएगी, सुप्रीम कोर्ट की, फिर वहीं जाएंगे हम इंशाल्लाह। ये तो जिस तरह हमसे डील करेंगे आप देखिए ना, एक दिन right, मैं यहाँ पर सेनेटर ज्ञान चंद साहब अब ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का मामला है, हमारे हम सिर्फ एक दिन के फासले पर खड़े हैं, क्या पीपल्स पार्टी जो खान साहब की तजवीज करना है नवेद जान बलोच साहब, क्या पीपल्स पार्टी उस पर अग्री करती नजर आएगी या आप लोग नून लीग के साथ होंगे? एक बात तो ये है कि अपोजिशन जो भी फैसला करेगी ज्वाइंटली फैसला करेगी, फिर जो पीटीआई वाले नाम दे रहे हैं उनको देखना, उनकी वर्किंग करना, उनका क्या इससे पहले कंडक्ट रहा है, उनकी क्या पोजीशन रही है, तो उसके लिए यकीनन वक्त दरकार होता है। फिर ये जो नाहिल हुक्मरान हैं इनका एक वजीर जो है वो कहता है कि आओ टेबल पे बात करते हैं, दूसरा गालियां देना शुरू कर देता है। इवन इनके वजरा, इनकी कमेटीज अपोजिशन के साथ बैठकर कंसेंसस पैदा करने की कोशिश कर रहे होते हैं और प्राइम मिनिस्टर जो है वो खुद आकर अपोजिशन को माफिया कह देता है, अपोजिशन को कुछ बदशत बातें करना शुरू कर देता है। तो ये इनकी नाहिली जो है वो साबित होगी अगर कल किसी कंसेंसस पे नहीं पहुंच सकते तो अपोजिशन पे नहीं जाएगा, इस हुकूमत की एक और नाहिली साबित होगी। फिर हम जो कहते हैं कि पार्लियामेंट को बेतौकीर, तो ये गवर्नमेंट बेतौकीर कर रही है, पार्लियामेंट के फैसले हम कोर्ट तक क्यों ले जाते हैं, इसलिए कि यहाँ पे बैठे हुए ये हुक्मरान नाहिल साबित हुए। अगर इनमें अहलियत होती तो जैसे हमारी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में इतना सारा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आ गई, फिर नून लीग की गवर्नमेंट है उसमें भी काफी कानून साजी हुई, लेकिन लीडरशिप लेवल पे आपस में बैठ जाते हैं। जैसे एहसन साहब ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर को, प्राइम मिनिस्टर क्या वो बादशाह है, क्या वो ऐसी शख्स है जो किसी अपने मुल्क के आम लोगों को तो छोड़ो अपनी अपोजिशन से बैठकर बात नहीं कर सकते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है। जब कमेटीज की लेवल पे, मिनिस्टर्स लेवल पे बातें नहीं बनती हैं तो लीडर को खुद सामने आना चाहिए और झुक कर आना चाहिए, और इमरान खान को झुकना तो क्या, अभी तो वो नाहिल साबित हो चुके, उनको तो जाना ही है। हम यहाँ पर अहमद अवैस साहब आप रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा, अभी जो इलेक्शन कमीशन है हमने पहले भी मेंशन किया कि बड़े इंपॉर्टेंट जो मसाइल हैं वो स्टैंड स्टिल होने जाएंगे जो इलेक्शन कमीशन से वाबस्ता है। हमारे सामने ज़िमनी इंतखाबात का मामला भी, हमारे सामने बिल्दियाती इंतखाबात का भी मामला है, और फिर हमारे सामने जो इलेक्शन कमीशन के मेंबर्स हैं उनकी भी ओथ टेकिंग फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हाथ से ही होनी है। तो और एक दिन के फासले पर आप लोग खड़े, ये जो बात की गई अभी कि वज़ीर आज़म जो है अपोजिशन को माफिया कह रहे हैं या जो हुकूमती वज़रा हैं उनकी जानिब से बड़े एग्रेसिव स्टेटमेंट्स दे दी जाती हैं अपोजिशन के लिए, तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ऑपोजिशन आपके साथ बैठकर कैसे टीम वर्क करेगी, जबकि आपको तो अभी आगे जो आर्मी एक्ट है उसमें भी अमेंडमेंट करनी है जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं। देखिए बात यह है कि ये तो हुकूमत की जिम्मेदारी है, इसमें शक कोई नहीं है
کہ اس کو ایسا ماحول بھی پیدا کرنا ہے اور اپوزیشن کے ساتھ اگر بیٹھ کے, اور یہ بھی کوئی ایسی برائی کی بات نہیں ہے کہ اگر ضرورت ہے تو پرائم منسٹر جو ہیں عمران خان کو خود بھی اگر بیٹھ کے بات کرنی ہو تو کوئی حرج نہیں ہے, اس میں کوئی برائی کی بات نہیں ہے اور کوئی شان میں کمی نہیں آتی ہے. یہ ایک پارلیمنٹ ہے, پارلیمنٹ کی ریکوائرمنٹس ہیں اور وہ پرائم منسٹر کی آفس کی جو ریکوائرمنٹس ہیں, تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہاں پر ان کو کسی وقت کو ضائع کیے بغیر اور اس بات کے ذہن میں احساس رکھتے ہوئے کہ یہ اتنا اہم آفس ہے چیف الیکشن کمیشن کا, کہ جب تک اس کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ مکمل نہیں ہوتا, اور جب تک وہ مکمل نہیں ہوتا تو یہ اسٹینڈ سٹل ہو جائے گا سارا پروسیس جو ہے. تو ان تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے, اس کی نزاکت کا احساس کرتے ہوئے, اس کی سینسیٹیوٹی جو ہے وہ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے. ہماری نظر رہے گی ایک دن کے فاصلے پر, یہ آپ لوگ کھڑے ہیں, ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے. بریک سے واپس آ کر ہم حکومتی جو اکنامک پرفارمنس ہے اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے, جس پر کمپیٹیٹو انڈیکسز ہمارے سامنے ہیں, موڈیز رپورٹ ہمارے سامنے ہے. اسٹے ود اس, ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہم اس وقت بات کر رہے ہیں جو حکومتی اکنامک پرفارمنس ہے اس حوالے سے جو بھی ریسنٹ آنے والے انڈیکسز ہیں اس میں پازیٹیوٹی نظر آ رہی ہے اور کافی حوصلہ افزا وہ انڈیکسز جو ہیں وہ لگ رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ جو پچھلے دو ہفتے ہیں اس میں جس طرح اسٹاک ایکسچینج میں مسلسل ہمیں بہتری نظر آ رہی ہے, اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ انویسٹرز کا اعتماد جو ہے وہ بحال ہوتا نظر آ رہا ہے؟ اور پھر آج حفیظ شیخ صاحب نے بھی پریسر کی اور وہ کہتے ہیں کہ اس سال معیشت میں واضح بہتری آئی ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا اس میں کمی بھی آ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ جو ہمارا کیٹ تھا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس میں واضح کمی ہوئی ہے, اور جو جاری کھاتوں کا لاس ہے وہ کم ہوتا نظر آ رہا ہے. پچھلے سال کے جو جاری اکاؤنٹس تھے ان کے خسارے میں 35% کمی ہوئی ہے, اور اکتوبر میں پہلی بار کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ سرپلس میں جاتا ہوا نظر آیا ہے. تو ان تمام انڈیکسز پر کیا یہ کہا جائے کہ حکومت کی جو مشکل تھی اکنامک کرائسس کو لے کر وہ شاید اب بہتری تھوڑی اس میں جو ہے اس مشکل میں کمی آتی نظر آئے گی؟ ہم نے موڈیز کو بھی دیکھا کہ اس کی جانب سے جو رپورٹ آئی ہے, جو ریٹنگ انٹرنیشنل ریٹنگ کمپنی ہے, موڈیز نے بھی پاکستان کی جو اکنامک پرفارمنس ہے اس کے حوالے سے اس کو نیگیٹو سے نکال کر سٹیبل میں جو ہے اس کے آؤٹ لک کو انکلوڈ کر دیا ہے, اور جو رپورٹ پیش کی گئی ہے وہ اچھی پازیٹیو بھی پلس کا اس نے جو ہے اس کو کنٹینیو رکھا ہے. تو اب سوالات یہ سامنے آ رہے ہیں کہ کیا حکومت کی جو موجودہ اکنامک ٹیم ہے وہ اس کی پرفارمنس اب عام آدمی تک بھی پہنچے گی یا نہیں, اور عوام کو بھی ریلیف ملے گا یعنی. اور ساتھ ساتھ اگر پنجاب حکومت کی پرفارمنس کی بات کی جائے تو وہاں انڈیکسز کچھ اور ہی بتا رہے ہیں. عمران خان صاحب کے لیے پنجاب میں گورننس میں بہتری اور بیوروکریسی کے معاملات جو ہیں ان میں ان کے مطابق بہتری آئی ہے, لیکن ایک چیلنج کے طور پر یہ ضرور سامنے کھڑا ہے پنجاب کی پرفارمنس کا معاملہ. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مختصر عرصے میں اب تک جو پنجاب ہے اس میں 5 IGs بدلے جا چکے ہیں, اور جبکہ جو دوسرے محکمے ہیں اس میں بھی بڑے وائڈ رینج پر جو ہے ٹرانسفر اور اپوائنٹمنٹ جو ہیں وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ری ویمپنگ ہم نے دیکھا کہ ہو رہی ہوتی ہے, ہر چوتھے مہینے ہمیں خان صاحب جو ہے لاہور فلائی کر کے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ بڑے لیول پر جو ہے کھاڑ پچھاڑ ہو رہی ہے. اب پنجاب حکومت اور بیوروکریسی میں ورکنگ ریلیشن شپ آخر کیوں نہیں بلڈ اپ ہو پا رہا, کیوں اس ریلیشن شپ کا جو ہے فقدان نظر آتا ہے ہمیں؟ ہم نے دیکھا کہ آج وزیر اطلاعات پنجاب جو ہیں وہ فیاض الحسن چوہان صاحب وہ بڑی دھواں دھار پریسر کرتے ہیں, اور اس میں کہتے ہیں کہ پچھلی حکومت نے ملک کو $21 ارب کا نقصان پہنچایا, جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 60% ایکسپینسز جو ہیں وہ اپنے دور حکومت میں کم کیے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پہلے سال 55 کروڑ کے اخراجات کم کیے. وزیر اعظم جس طرح بیوروکریسی میں ہمیں بار بار اکھاڑ پچھاڑ کرتے نظر آئے ہیں, تو اب سوالات یہاں پر ہی اٹھائے جا رہے ہیں کہ اس کے اثرات کب سامنے آنا شروع ہوں گے. اگر آپ لوگ ہمیں اجازت دیں تو ہم شاہین خالد بٹ صاحب آپ سے شروعات کر لیتے ہیں. ابھی جو ہمارے سامنے پنجاب حکومت کی پرفارمنس کا معاملہ ہے اس میں ہمیں کیوں آخر بیوروکریسی اور جو پنجاب حکومت ہے ان میں ورکنگ کوآرڈینیشن نظر نہیں آ رہی, بیوروکریسی کیوں نہیں پنجاب حکومت پر ٹرسٹ کر رہی اور ان کے ساتھ ایک ٹیم ورک کرتے ہوئے موو کرتی ہوئی آگے کی طرف نظر آ رہی؟ دیکھیے, انہوں نے ٹرسٹ تو کیا ہے, ٹرسٹ یہ کیا ہے انہوں نے کہ انہوں نے میاں شہباز کی جو پوری بیوروکریسی جو ان کے ساتھ کام کرتی تھی, اب دیکھیے پہلے ان کو لگایا گیا پھر اتارا گیا اب پھر واپس ان کو لے کے آئے ہیں. یہ ابھی بھی جو پرسوں بھی جو ڈیسیزنز ہوئے کچھ ڈپارٹمنٹس کا تو یہ عالم تھا کہ ان کو نوٹیفیکیشن گئی
ٹیک چارج لینے کی, اور پھر فوری طور پر انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں آپ وہاں پہ نہیں جائیں گے, اور پھر 3 گھنٹے کے بعد ان کو ایک اور نوٹیفیکیشن, نہیں آپ یو آر نوٹیفائڈ اینڈ یو ٹیک چارج آف دیٹ پرٹیکولر ڈپارٹمنٹ. یہ دے آر کمپلیٹلی مکسڈ اپ. ان کو یہ نہیں پتا کہ کامیابی کے لیے آپ کی جو پوری ٹیم کا جو انچارج ہے, جو اس چیز کو کمپلائنس کرے گا, جو ان سے کام کروائے گا, وہ اس کو دیکھے گا, اس کو تو وہی ہیں, بزدار صاحب ہی ہیں. اب آپ نیچے سب ٹیم ان کی پوری بدل دیں, اور آپ آسرا کس کا لے رہے ہیں؟ اس چیز کا کہ ایک وہ ٹیم جو میاں شہباز کے ساتھ کام کر رہی تھی اور ایک بہت بہترین کام کیا اور ٹرینڈ ہوا, اب انہوں نے میرا خیال ہے فیصلہ کیا ہے کہ اسی ٹیم کو دوبارہ انڈکٹ کر لیں یہ کر کے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ فیض چوہان صاحب, دیکھیں بڑی عجیب بات ہے کہ آج انہوں نے بڑی دھواں دار پریس کانفرنس کی, اور اس میں صرف چیف منسٹر صاحب کے, بزدار صاحب کے صرف 5% اچیومنٹ بتانے میں انہوں نے اتنا زور لگایا. تو میں نے کہا ہمیں بتانے کی بجائے وہ اپنے پرائم منسٹر کو بتائیں کہ پرائم منسٹر نے 3 دن پہلے یہ کہا کہ میں ڈس اپوائنٹڈ ہوں پنجاب کی گورنمنٹ کی پرفارمنس سے, خود انہوں نے کہا, اور آپ انہوں نے ایک پوری پریس کانفرنس کر دی جس کے اندر کہہ رہے ہیں میں صرف ابھی 5% بتا رہا ہوں, باقی سارے بتاؤں گا تو آپ حیران رہ جائیں گے. تو میرا مطلب ہے بیچاروں کو پتہ ہی کچھ نہیں کیا کرنا ہے, کس نے کیا کرنا ہے, کون کیا کر رہا ہے, بس ایسے ہی جو جس کا دل کرتا ہے. چوہان صاحب وہ ابھی اپنے آپ کو نیا ایز اے نیو انفارمیشن منسٹر سیل کرنا چاہتے ہیں, ان کو ایک موقع ملا ہے, وہ آ کے انہوں نے دھواں دھار تقریر کر دی, اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ اب میں ان کی پچ پہ کھیلوں گا. ایک تو ان کو کھیلنے کا بڑا شوق ہے, خدا کے واسطے کام کریں, ڈلیور کریں, کھیل پھر کھیل لیں گے, یہ کچھ بھی ان سے نہیں ہو رہا. لیکن پتہ کچھ نہیں کیا کرنا ہے. سینٹر گیان چند صاحب, ہم جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم ہر چار مہینے بعد سنتے ہیں کہ بڑی اکھاڑ پچھاڑ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں خان صاحب, اور بیوروکریسی میں متعدد بار ہم دیکھ چکے ہیں کہ یہ ری میمپنگ ہو چکی ہے, ٹرانسفر ری اپوائنٹمنٹس ہو چکی ہیں. تو اب کیا اس سے یہ امپریشن لیا جائے کہ عثمان بزدار صاحب کی بیوروکریسی میں بات نہیں مانی جاتی, اس لیے انہیں ان مسائل کا سامنا جو ہے کرنا پڑ رہا ہے؟ اور پھر کیا گزشتہ 1.5 سال کے دوران جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں بزدار صاحب, ان کی اپنی پرفارمنس سے بہتری آئی ہے یا نہیں آئی, اس کو ہم کس طرح سے جو ہے اسکیل کر سکتے ہیں؟ صورتحال ہے اس میں بزدار کی پرفارمنس کو اگر عمران خان کی پرفارمنس کہا جائے تو بہتر ہوگا. عمران خان خود ڈیسائی نہیں کر پا رہے ہیں کہ ان کی ٹیم کون سی ہوگی. آپ نے اس کی پارٹی لیول پہ دیکھتے ہیں, ان کو پارٹی بنانے والے لوگ وہ اس کو چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں, بیوروکریٹس ایک کو لگاتے ہیں پھر اس کو بھروسہ نہیں کرتے ہیں. بزدار کو وہیں پہ لگانا تو یہ ہے, لیکن ہر 15 دن 20 دن مہینے کے بعد جو ہے عمران خان وہیں بیٹھ کر وہیں فیصلے کر رہے ہیں, تو ان کو یہ پتا نہیں چل رہا ہے کہ کس سے کیا پرفارمنس لینی ہے, کس کو کہیں پہ. آپ نے آئی جی پنجاب کے لیے 4-5 ناموں کے ذکر کیے, باقی بیوروکریٹس کے بھی یہ بڑی لمبی قطار ہے کہ ان کو کیسے کیسے ڈیل کیا جا رہا ہے. سندھ سے ابھی جو بشیر میمن نے استعفیٰ دیا, اس سے پہلے یونس داغا جو ہے بڑے کمپیٹنٹ آفیسر, انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا تھا. تو یہ بذات خود جو ہے پرابلم کی جڑ جو ہے وہ خود عمران خان ہی ہیں. ان کو پتا نہیں چل رہا ہے کہ گورنمنٹ کو کیسے چلانا ہے, گورنمنٹ کیسے چلی جائے گی. جو آرمی چیف کے ایکسٹینڈر کا مسئلہ تھا اس میں آپ نے دیکھ لیا ہے, ابھی جو الیکشن کمیشن کو ڈیل کر رہے ہیں اس کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں. یہ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں, اور اس کے پاس کوئی کام کرنے کے ڈھنگ ہی نہیں ہے, ان کو پتا ہی نہیں ہے. آپ جو کہہ رہی ہیں کہ اکنامک پرفارمنس پہ اور کرنٹ اکاؤنٹ, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جہاں پہ, تو ڈیولپمنٹ مکمل بند کی ہوئی ہے. انہوں نے لون 11,000 ارب روپے کے لونس لے لیے ہیں, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں, کوئی فارن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی ہیں, تو وہ لونس کے پیسے پڑے ہوئے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں, تو یقیناً ڈفرنس آئے گا. تو موڈیز کا مجھے پتا نہیں ہے ان کے کرائیٹیریاز کیا ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ عام لوگوں کے چولہے جلنا بند ہو چکے. Having said this, یہاں پر سینٹر گیان چند صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی سندھ میں جو ہے کافی امپروومنٹ کا وہاں پر بھی مارجن ہے, وہاں پہ سندھ حکومت کو بھی ڈیلیورنس کی ضرورت ضرور ہے. آپ کے سی ایم سندھ جو ہیں وہ کام تو کر رہے ہیں لیکن ابھی بہت مارجن ہے, جہاں پہ کام ہوتا ہوا نظر وہاں پر بھی نہیں آ رہا. لیکن احمد اویس صاحب, ہم بیک ٹو گورنمنٹ, ہم جو حکومتی فیصلے ہیں اس پر اگر بات کریں, تو وزیر اعظم عمران خان صاحب مسلسل
ایک مافیا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اپنے خطاب میں، جو مختلف خطاب کرتے ہیں، تو ایک تو یہ بتائیے گا کہ آخر یہ مافیا ہے کون، اور پھر عثمان بزدار صاحب کو کام کرتے کون نہیں دیکھنا چاہتا، اور دوسرا آپ سے ہم ایک لیگل کوسچن جو ہے آپ کے سامنے ٹیبل کریں گے کہ جو پولیس آرڈر 2002 ہے اس کی شک نمبر 12 کے مطابق آئی جی کے لیے ٹینیور کا جو ٹائم فریم ہے وہ 3 ایئرز کا ہے، 3 سال کا ہے، جبکہ ہم نے دیکھا ہے کہ پنجاب میں مسلسل 5 IGs اب تک تبدیل ہو چکے ہیں 15 ماہ میں، تو کیا اس تبدیلی کے لیے کیا پولیس آرڈر 2002 کے رولز کو جو ہے وہ آپ نے اگنور کیا ہے؟ کیا گورننس سے بہتری کے لیے محض آئی جیز کی تبدیلی جو ہے اس پر ہی آپ ریلائی کر رہے ہیں کہ آئی جی ہی کوئی ایک میجک کارڈ ہوگا جو کہ آئے گا اور وہ تمام پنجاب کی جو حکومت کی پرفارمنس ہے اس میں میریکلز کر دے گا ہمارے سامنے؟ دیکھیے، آپ نے اچھے سوال کیے ہیں. پہلا جو ہے پنجاب کی بیوروکریسی کے کے مطابق کیا، جیسے آپ نے بات کی ہے اور بزدار صاحب کی بات کی ہے، تو میں تو ویسے آپ سے یہ کہوں گا اور میں کھل کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بزدار صاحب ایز چیف منسٹر پنجاب تو کامیاب نہیں ہوئے ہیں، اور گڈ گورننس کی جو ہے وہ بھی پنجاب کوئی ایسی اچھی مثال قائم نہیں کر سکا، بلکہ ایک بیڈ گورننس رہی یہاں پر. یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ جس کی آپ نے نشاندہی کی ہے کہ 5 دفعہ یہاں پر آئی جی پولیس جو ہے ان کو بدلا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اکھاڑ پچھاڑ جو ہے، اگر آپ سیکرٹریز وغیرہ کو دوسری جو پوسٹ ہیں، امپورٹنٹ پوزیشنز ہیں، ان کے اوپر بھی دیکھیں تو وہاں بھی آپ کو یہ نظر آئے گا کہ 3-4 ماہ کے بعد ان کی تبدیلیاں ہوتی رہی ہیں. لیکن بہرحال اب ایک اس پہ بڑا سیریسلی پرائم منسٹر نے جو نوٹس لیا ہے، اور ابھی یہاں پر ایک نیا سیٹ اپ جو ہے، ابھی بٹ صاحب بھی جو بات کر رہے تھے، بات یہ ہے کہ دیکھیے، اچھا آفیسر جو ہے وہ کہیں بھی ہو، وہ کسی ایک پارٹی کی یا کسی ایک چیف منسٹر کی میراث نہیں ہے. وہ پاکستان کے لیے اس نے کام کرنا ہے، اور اس نے ایک اچھا آفیسر جو ہے وہ بیوروکریٹک سیٹ اپ میں. ہمارے شو کا وقت بھی کم رہ گیا، میں کوئکلی آپ کو اگر اس ایسپیکٹ پر لے آؤں کہ یہ جو پولیس آرڈر 2002 کی ہم نے بات کی ہے، جس کی جو آرٹیکل نمبر 12 ہے اس کے مطابق تو آئی جی کے لیے جو اس کی ٹینیور ہے، جو ڈیوریشن ہے، وہ 3 ایئرز کی ہے، 3 سال کی ہے، اور پنجاب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 15 ماہ میں آپ 5 IG تبدیل کر رہے ہیں، کہ یہ وائلیشن نہیں ہو رہی پولیس آرڈر 2002 کی؟ وہ اس میں یہ ضرور لکھی ہوئی ہے، اس کی ٹینیور دی ہوئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پرفارمنس اگر کوئی اس کی بہتری کی طرف نہیں ہے، یا وہ جو ریکوائرمنٹ ہے ان کی پوری نہیں کرتے ہیں، تو اس کو 3 سال ضرور مسلط رکھا جائے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے. ان کو یہ جو ٹو مینٹین لا اینڈ آرڈر اینڈ کنڈیشن، یعنی مسٹ نہیں ہے کہ اس کو 3 سال تک ہی رہنا ہوگا. دیٹس واٹ یو آر سیئنگ. یا ٹھیک، میں اگر موو آن کروں شاہین خالد بٹ صاحب، ہم آ جاتے ہیں جو حکومت کی اکنامک پرفارمنس ہے اس کے اوپر. اس حوالے سے ہمیں بڑے پازیٹیو انڈیکسز جو ہیں وہ ریسنٹلی سامنے آئے ہیں. آئی ایم شیور آپ نے بھی موڈیز رپورٹ دیکھی ہوگی. موڈیز نے پاکستان کی جو اکنامک پرفارمنس ہے اس حوالے سے اس کو نیگیٹو سے نکال کر پاکستان آؤٹ لک کو وہ سٹیبل پر لے آئی ہے. تو اب سوالات یہاں پہ یہ اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا حکومت کی جو موجودہ اکنامک ٹیم ہے، پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ پرفارم کر رہی ہے، اور اس کے آبویسلی ہم نے دیکھا کہ ابھی تک ہم نیگیٹو میں تھے، ہمارا پاکستان کا جو آؤٹ لک تھا. اب اگر نیگیٹو سے ہم سٹیبل میں آئے ہیں، اور موڈیز جو انٹرنیشنل ریٹنگ کمپنی ہے اگر وہ اس چیز کو بتا رہی ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ تو بہتری آئی ہے پاکستان کی اکانومی. اٹس ٹو لٹل ان ٹو لٹل ٹائم. دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ جہاں پہ سپر مارکیٹس میں یا اتوار بازار میں جہاں پہ نرخ نامہ لکھا ہوتا ہے تمام کموڈیٹیز کا، اس کے آگے اگر ان کی جو انڈیکس جو چینجز آئی ہیں وہ لگا دیں لوگوں کو، تو یو تھنک پیپل ول فیل ہیپی اباؤٹ اٹ؟ بات تو یہ ہے کہ جو غریب آدمی ہے اس کا جینا حرام ہے. اب 1.5 سال میں جس نہج پہ وہ پہنچ گیا ہے، اس سے آگے وہ نیچے جا نہیں سکتا. اب آپ یہ جو انڈیکس ہیں، کیا یہ کہتے ہیں انڈیکس، ان کے اکنامک انڈیکس جو ہیں، ان سے کیا یہ کلیم کر سکتے ہیں کہ ود ان نیکسٹ کپل آف ویکس اور اے منتھ اور 2 منتھ جو ہے چیزیں جو ہیں ان کی پرائسز نیچے آ جائیں گی، اور مہنگائی کم ہو جائے گی، اور غریب جو ہے وہ سکون کا سانس لے سکے گا؟ آئی ایم ناٹ این اکانومسٹ، میں اس فگر میں جا کے اپنے آپ کو گم نہیں کرنا چاہتا. میں یہ چاہتا ہوں کہ لوگ جو ہیں جن کی تنخواہیں ویسی ہیں، ان کی تنخواہیں آدھی رہ گئی ہیں مہنگائی کی وجہ سے، ان کو جینے کا کوئی گر سکھائیں، کوئی ایسا انڈیکس دکھائیں کہ وہ جو غریب آدمی ہے اس کو جینا وہ آرام سے اپنے. شاہین خالد بٹ صاحب،
जो पाकिस्तान इकोनॉमी थी मूडीज रेटिंग में वो पॉजिटिव से नेगेटिव पर गई थी, स्टेबल भी नहीं थी, वो पॉजिटिव थी और वहां से वो फिर नेगेटिव में गई थी. तो दिस शुड बी कंसिडर्ड अ बिट ऑफ इम्प्रूवमेंट हियर. यहाँ पर सेनेटर ज्ञान चंद साहब, हमने आज हफीज शेख साहब की प्रेसर भी सुनी, वो कह रहे हैं कि इस साल जो है इकोनॉमी में वाजे बेहतरी आई है. हमारे सामने स्टॉक एक्सचेंज भी है जो गुज़श्ता दो हफ्तों से उसमें इम्प्रूवमेंट दिखाई दे रही है. और हमें हफीज शेख ये भी बताते हैं कि जो हमारा कैड है, करंट अकाउंट डेफिसिट, उस पर रिकॉर्ड जो है कमी वाकया हुई है. तो फिर क्या इससे ये समझा जाए कि स्टॉक एक्सचेंज भी थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रहा है, कि इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है वो थोड़ा सा रिटेन हो रहा है, बहाल हो रहा है? देखिए, मैं कोई इकोनॉमिक एक्सपर्ट हूं नहीं कि इसके पे बाकी जो आप बता रहे हैं उस पर बात कर सकूं. मैं तो यहां पे देखता हूं कि हमारे लोगों का कैसे जीना, उनकी लिविंग जो है वो कैसे आसान या उसमें पैदा की गई है, वो तो कोई नजर नहीं आ रही है. महंगाई आसमान से बात करनी है, जो हेल्थ के दवाइयां हैं वो महंगी हो चुकी है, गैस बिजली से लेकर डॉलर से लेकर सब चीजें जो है महंगी हो गई है. लोगों का आमतौर पे जो है वो आम जो चीजें पेट भरने के लिए. बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर ज्ञान चंद साहब, अहमद अवैस साहब, सेनेटर शाहीन खालिद भट्ट साहब, आपका हमें ज्वाइन करने के लिए. नाजीन, अब सबसे अहम सवाल ये है कि जो मौजूदा हुकूमत की इकोनॉमिक टीम है, इसकी परफॉर्मेंस के असरात एक आम आदमी तक किस तरह पहुंचाए जाएंगे और अवाम को कब ये इकोनॉमिक टीम जो है रिलीफ दे पाएगी, इसका हमें इंतजार रहेगा. आज के लिए इतना ही. सी ऑल टुमारो नाइट. अंटिल देन, अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज.